बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर यह है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान से जितनी बार माफी का मुतालबा किया, जवाब में आपको इनकार ही सुनना पड़ा। एक दफा इनकार हुआ, दूसरी दफा, तीसरी दफा, और जब इनकार की मुसलसल आपको हर अंदर जाने वाला और बाहर आने वाला यही कहानी और यही जवाब देता रहा, तो आपने इमरान खान के खानदान को टारगेट कर लिया और उनके ऊपर मुकदमात बनाकर अब आप उन्हें खामोश करवाना चाहते हैं और एक प्रेशर बिल्डअप किया जा रहा है। आज एजाजुल हक साहब ने जी एक और इंकशाफ किया और वो एक तरह से गवाह बन गए हैं पाकिस्तान की आज की सियासी तारीख के कि बार बार इमरान खान को ये मुतालबात माफी के उनके सामने रखे गए, जिन्हें आज पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जब कोई कॉलम नवीस अपने कॉलम के अंदर ये बातें लिखता है तो उससे इनकार कर देते हैं। एजाजुल हक साहब क्या कह रहे हैं कि जो थोड़े बहुत मुज़ाकरात हुए उनमें इमरान खान को बड़ा हल्का सा लफ्ज कहा गया था कि कह दो आई रिग्रेट व्हाट हैपेंड, लेकिन उन्होंने नहीं कहा और वो नहीं कहना चाहते। यानी सिर्फ अनाव का मसला है, इस्टेब्लिशमेंट माफ़ी मंगवाना चाहती है, मौजूदा हुकूमत से तंग है, इमरान खान डील नहीं कर रहा, डील अगर कर लेता है तो उसे किसी भी वक्त बाहर निकाल दिया जाएगा। और ये खबर हमें किसने दी? एजाजुल हक साहब ने, कि मामला माफ़ी पर आकर रुका हुआ है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जोर डाल रही है कि किसी तरह इमरान खान हमारे से माफ़ी मांग लें तो फिर हमारे ऊपर मुनहसर है कि हम उनके साथ क्या सलूक करेंगे और उसी लम्हे उनकी रिहाई का परवाना जो वो जारी किया जा सकता है। व्यूअर्स, हुकूमत इतनी खौफजदा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आपको एक तो बेशुमार मुकदमा नजर आ रहे हैं और इमरान खान का जेल में रहना इस हुकूमत की बका की इलामत है। और बस हर गुजरते दिन के साथ इस खौफ में आपको इजाफा होता नजर आएगा। पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जो डील करके पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ हाथ मिलाकर इस वक्त राज कर रही है ना, इन्होंने सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट पर कुर्बान कर दिया और आज हालात ये हैं कि ये पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात इमरान खान के नजरिए और इमरान खान की सच्चाई का मुकाबला नहीं कर सकते। इसलिए आज इन्हें जरूरत पड़ रही है 7 जमाती इत्तेहाद ज़िमनी इंतखाब में इमरान खान और इमरान खान की जमात का मुकाबला करेगा। आपके पास 3.5 बरस थे, निज़ाम आपके साथ था, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ खड़ी थी। अब तो खैर हमें सुनने को यह भी मिलता है, जो आपने तारीफों के पुल बांधे, कि अगर ये हाइब्रिड निज़ाम पाकिस्तान को पहले दिन से मुयस्सर आ जाता तो शायद आज हम बहुत तरक्की कर रहे होते। सुपर हाइब्रिड निज़ाम पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हुआ, लेकिन इसके बावजूद आप पाकिस्तान की आवाम के ऊपर हुकूमत तो कर रहे हैं मगर आप दिलों पर राज नहीं कर सके। आप 30 बरस भी इस मुल्क के अंदर हुकूमत कर रहे हैं और आखिरकार 30 बरस के बाद जो नतीजा आएगा पाकिस्तान की अवाम की अदालत से, वो इमरान खान के हक में ही होगा। दूध और शहद की नहरें बहा दें, लेकिन जो रास्ते आपने अपनाए, आपकी अपनी पॉलिटिकल पहचान खत्म हो चुकी है। इसीलिए ये अलायंस आपको 7 जमातों का नजर आ रहा है और अब सुनने में आ रहा है कि सब मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इलेक्शन जो लड़ेंगे। और तहरीक इंसाफ ने भी व्यूअर्स अपने कैंडिडेट्स जो हैं ज़िमनी इंतखाब में उतारने का फैसला किया है। और इस तफसीलात के मुताबिक जो सियासी कमेटी तहरीक इंसाफ की उनका एलामिया आया, उसमें यह फैसला किया गया कि PP 87 से मुनज़्ज़ा फातिमा, जबकि NA 66 से एन अहमद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार होंगे और बाकी नशिस्तों पर जो ज़िमनी इंतखाब में जो उम्मीदवार इन्होंने उतारने, इसका पार्टी जो है बाद में फैसला करेगी। बहुत ही अच्छा होता कि अलीमा खान के बेटों का भी जिक्र इस एलामिया में हो जाता। बहुत ही अच्छा होता है कि इमरान खान के नज़रिए को आप दोबारा से इस इलामिया में दोहराते। लेकिन पहले तो हम कहते थे ना कि 1 2 4 लोग जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गए, लेकिन अब ऐसा लगता है कि पूरी की पूरी सियासी कमेटी, कोर कमेटी और वो तमाम लोग जो इमरान खान का नाम इस्तेमाल करते हैं, कुर्सियों पर बैठे हैं, इनका इमरान खान के नज़रिए से कोई ताल्लुक नहीं है। कहाँ है वो अफरीदी जिसके लिए 500 गाड़ियों का काफिला लाहौर गया? आपको कहीं कोई बयान उसका नजर आ रहा है? कहीं पर आपको नजर नहीं आएगा। सिर्फ ये सेनेट के अंदर इमरान खान का नाम इस्तेमाल करके पहुंचना चाहते थे। सोहेल वड़ाई साहब अपने कॉलम पर कायम है, उनके इदारे ने तो इस कॉलम को हटा दिया था, फिर खबर आई कि दोबारा से अपलोड कर दिया गया है और उन्होंने अपने उस कॉलम के बाद एक और इंटरव्यू दे दिया जिसमें भुट्टो की फांसी का जिक्र किया गया। वो ये कहते हैं कि भुट्टो की फांसी पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ और अगर इमरान खान के साथ अगर कोई हादसा हो जाता है तो इसका नुकसान भी पाकिस्तान को होगा। इससे पहले आपको याद होगा व्यूअर्स, ये भी बात कही गई कि साइफर केस में इमरान खान को खुदा न खास्ता फांसी की सज़ा हो सकती है। 9 में केसेस में भी कुछ सहाफ़ियों के ज़रिए ये बात फैलाई गई और ये उन्हें कन्विंस किया गया कि कुछ ऐसे सहाफ़ी गवाही देने के लिए तैयार हैं जो इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही देंगे और ये साबित करेंगे कि इमरान खान मुहिब वतन नहीं है बल्कि वो पाकिस्तान का दुश्मन है। लेकिन आप ये फैसले पाकिस्तान की जो ट्रायल कोर्ट्स हैं वहाँ से तो ले सकते हैं, मगर बड़ी अदालतों में
जब मेरिट्स पर केसेस की अपीलों की इब्तदा होगी, ये समाअत के लिए मुकर्रर किए जाएंगे, तो फिर ये केसेस टिकेंगे नहीं। आप टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर इन अपीलों को टाल सकते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहेगी कि अगले साल ये जो अपील है इसे फिक्स किया जाएगा। और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के तीसरे नंबर के जज को जब चीफ जस्टिस बनाया गया, कुर्सी पर बैठते उसने कहा कि इमरान खान के केस के ऊपर आपने मेरिट पर बात नहीं करनी, बल्कि सिर्फ टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर इमरान खान की इन अपीलों को परखा जाएगा। आप डिले कर सकते हैं, आप तारीख दे सकते हैं, किसी का पेट खराब होगा, कोई अस्पताल में दाखिल हो जाए, कोई छुट्टी पर चला जाए, गर्मी की छुट्टियां आ सकती हैं, मगर अल्टीमेटली आपको इमरान खान को ये इंसाफ देना है। व्यूअर्स, ये जो वेपनाइजेशन ऑफ जुडिशरी है, यानी अदालतों को आप बतौर हथियार इस्तेमाल करते हैं, सबसे ज्यादा पाकिस्तान के अंदर अगर अदालती महाज पर केसेस बनाए गए तो इमरान खान हैं, इनके खानदान के लोग हैं। इतने केसेस पाकिस्तान की तारीख में किसी सियासी रहनुमा के ऊपर नहीं बने जितने इमरान खान के ऊपर बना दिए गए। 250-300 मुकदमात में इस वक्त इमरान खान रियासत की फस्तायत का मुकाबला कर रहे हैं। मारियो नोफेल ने पाकिस्तान के अलावा दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कंपैरिजन किया, और वो क्या कहते हैं, और खान साहब का एज अ प्राइम मिनिस्टर और फिर इसके साथ साथ जो कैदी तक का सफ़र है, इसमें पाकिस्तान की अदालतों और इन अदालतों में बैठे हुए जजेस का क्या किरदार था। मारियो नोफेल ने इमरान खान के हवाले से और दुनिया भर में मकबूल तरीन लीडरान की जिनको अदालती केसेस की भेंट चढ़ाया गया, इसकी कुछ मिसालें दी। वो ये कहते हैं कि अदलिया का सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल होना पाकिस्तान में इमरान खान से लेकर अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप तक और ब्राज़ील से वेनेजुएला तक आपको हर जगह यही इल्ज़ाम मिलेगा कि अदलिया को सियासत में बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है। इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म से सियासी कैदी तक, पाकिस्तान में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को 2022 में इक़्तिदार से हटाए जाने के बाद से 150 से ज़ायद मुकदमात का सामना करना पड़ा। उन पर करप्शन, दहशत गर्दी और हत्ता के गैर इस्लामी शादी जैसे इल्ज़ामात लगाए गए। और व्यूअर्स, इंटरेस्टिंग बात यह थी कि इन केसेस के अंदर कुछ भी साबित नहीं किया गया, और जो गवाह पेश किए गए वो अपनी गवाही से भाग गए। इसके साथ साथ इमरान खान को 7 साल की कैद सुना दी जाती है 26वीं तरमीम के बाद, जिसने हुकूमत को जजों को मुंतखब करने का इख्तियार दिया। खान की किस्मत बंद कमरों की समातों में और जल्दबाजी में सुनाई गई सज़ाओं से ये पूरा मामला जो है वो जुड़ा रहा। ये सब कुछ 2022 के इंतखाबात से कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमज़ोर करने की हिकमत अमली का हिस्सा समझा जाता है। ये क्रैकडाउन अब उनकी पूरी फैमिली तक फैल गया। आपने देखा कि पिछले 1.5 हफ्ते के अंदर बच्चे, ख़ानदान के लोग, अलीमा बीबी के ऊपर तो पिछले 7 माह से ये तमाम आप रुकावटें जो उनके रास्ते में खड़ी की जाती हैं, अडयाला जब वो जाती हैं, और फिर जिस तरह से उन्हें टारगेट किया जा रहा है, तो पिछले 8 माह से उनकी फैमिली को टारगेट किया जा रहा है। और बुशरा बीबी उससे पहले ही सज़ा काट रही हैं। इमरान खान 2 साल से ज़ायद अरसे से इस वक्त जेल में कैद हैं, और उनकी अहलिया बुशरा बीबी भी तकरीबन इसी अरसे, इतना ही तकरीबन उनको लगभग टाइम हुआ है जेल के अंदर। उनकी बहनों पर भी जाली मुकदमात कायम किए गए, उनके भतीजों को फौजी अदालतों में मुकदमात का सामना है, और उन्हें उनके घरों और गाड़ियों से अगवा किया जा रहा है। ये तमाम एक नक्शा जो है वो खींचा है मारियो नोफेल ने। फिर अमेरिका की उन्होंने मिसाल देते हुए कहा कि डोनाल्ड ट्रंप पर 70 से ज़ायद इल्ज़ामात हैं। अब इंटरेस्टिंगली जो कंपैरिजन है ना, वो अदालती कंपैरिजन है कि दुनिया के मकबूल तरीन लीडर्स को किस तरह अदालती महाज से कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है उनके खिलाफ फैसले लेकर। डोनाल्ड ट्रंप पर 70 से ज़ायद इल्ज़ामात, बिजनेस रिकॉर्ड्स, खुफिया दस्तावेजात, इंतखाबी मुदाखलत, न्यूयॉर्क में सज़ा दिलवाने के लिए गैर आजमूदा कानूनी थ्योरी पेश की गई, खुफिया दस्तावेजात का केस अदालत ने महकमा इंसाफ की ज़्यादतियों पर मुस्तरद कर दिया। तो डोनाल्ड ट्रंप को इस्टेब्लिशमेंट से, उनकी डीप स्टेट से भी उन्होंने मुकाबला किया, और फिर उनके ऊपर इल्ज़ामात लगते रहे। तो बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान के दरमियान। लेकिन ये अलग बात है कि इन्होंने पार्टियाँ बदल ली है। डोनाल्ड ट्रंप और इन्हें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर अपनी और इस खित्ते में जो उनके मफादात जुड़े हुए हैं, उन मफादात की बका नज़र आ रही है। अब ब्राज़ील की एग्जाम्पल भी उन्होंने दी। वो ये कहते हैं कि सदर बोल्सोनारो को सुप्रीम कोर्ट ने बगावत के इल्ज़ाम पर निशाना बनाया, सोशल मीडिया पाबंदियां लगा दी जाती हैं, नज़रबंद कर दिया जाता है, इत्तेहादियों को सेंसर और कैद, और अदलिया को अदालती माफिया करार दिया गया। ये सब कुछ इनके मुल्क के अंदर हुआ, यानी अदालतों को भी इस्तेमाल किया गया। फिर भारत के अंदर अगर आप देखें ना व्यूअर्स, तो एक इलेक्शन कमीशन उनका पकड़ा गया, और उन्होंने राहुल गांधी को भी नहीं छोड़ा और उसे भी जेल में डाल दिया, क्योंकि वो उस इलेक्शन कमिश्नर की गलतियां और जो उसने जराइम जमहूरियत के साथ जिनका वो मुर्तकिब हुआ, वो दुनिया के सामने राहुल रख रहा था, तो उसको भी उन्होंने पकड़ कर बंद कर दिया। और फिर दिल्ली के आम आदमी पार्टी के रहनुमाओं को भी निशाना बनाया गया।
کرپشن کے الزامات ان پر لگا دیے گئے اور 2 سال سے زائد کی سزا آپ سنا دیتے ہیں۔ 2025 میں سی بی آئی نے مان لیا ثبوت موجود ہی نہیں تھے، پھر ان کو رہا کر دیا جاتا ہے، لیکن وکٹمائز ضرور کیا گیا اور اس وقت تک وکٹمائزیشن کی ہوئی جب تک وہ اپنے مقاصد حاصل نہیں کر لیتے۔ بنگلہ دیش کے اندر بھی جو شیخ حسینہ واجد تھی وہ یہی کچھ کرتی رہی، اپنے مخالفین کو دباتی رہی اور عدالتوں سے فیصلے لے کر الیکشن کمیشن کے ذریعے نظام پر قبضہ انہوں نے کیے رکھا۔ تو یہ صرف پاکستان کی ایگزامپل نہیں ہے بلکہ آپ کو یہی ایگزامپل بنگلہ دیش میں ملے گی۔ پھر آپ ترکی میں آ جائیں، 2016 میں بغاوت کے بعد بتایا جاتا ہے کہ اردگان نے عدلیہ پر قبضہ کیا، 4000 سے زائد ججز اور پروسیکیوٹرز کو برطرف یا قید کر دیا اور اپنی مرضی سے یہ جج لگاتے گئے، نظام پر قبضہ کرتے رہ گئے۔ پھر رومانیہ کی ایگزامپل ہے، دسمبر 2024 میں آئینی عدالت نے صدارتی انتخابات کا پہلا راؤنڈ منسوخ کیا۔ جو امیدوار تھے کیلن جورجسکو نے 23% ووٹ لیے، لیکن ان کے اوپر جو الزامات لگے وہ بہت ہی ویگ قسم کے تھے اور انہیں انتخابی دور سے باہر کر دیا گیا کہ اس کو کسی صورت بھی ہم نے انتخاب لڑنے نہیں دینا۔ جب آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو یہی کام کیا جاتا ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ بھی ہوا، خان صاحب کے ساتھ ہی ہوا۔ اور ایک وقت ایسا تھا کہ خان صاحب نے 19 حلقوں میں اکیلے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا کہ میں ان کو آنے نہیں دوں گا۔ تو یہ جو پاکستان کے اندر ہوا، یہ صرف پاکستان کی کہانی نہیں بلکہ بہت سارے ممالک کی یہی کہانی ہے۔ اب کچھ لوگ نا گلا یہ کر رہے ہیں اور انہوں نے اب ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر، جو عمران خان کی جماعت میں پیرا شوٹرز تھے، انہوں نے ایک نیا محاذ کھول دیا ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کے اوپر الزام لگا رہے ہیں۔ یہ شیخ افضل مروت صاحب جی اس پہ پیش ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ایس احمد نامی شخص کی پروفائل دکھائی جس نے انہیں گالیاں دی۔ مروت کے مطابق یہ شخص بعد میں انہیں بلاک کر گیا، کہا کہ وہ گالیوں سے تنگ ہیں۔ پھر انہوں نے دوسری بات کہی کہ مجھے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ایک سال میں 7 سے 8 مرتبہ آفر آئی۔ میں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی تصدیق کی، مگر کبھی انہوں نے برا بھلا نہیں کہا، بلکہ کاش مجھے عزت جو ہے اپنی پارٹی کے اندر مل جاتی۔ اب شوکت بسا صاحب نے جی اس کا جواب دیا شیخ افضل مروت کو، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ شیخ افضل مروت زبردستی 1-2 میٹنگز میں جا کر بیٹھ گیا۔ یہ جو عمران خان اور ان کے خاندان پر گھٹیا الزام لگا رہا ہے، اسے ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ جس بندے کو گھر والے نہیں جانتے تھے، عمران خان کی وجہ سے یہ اسمبلی میں پہنچا، یہ کونسلر نہیں بن سکتا تھا۔ آپ اس کے اوپر فیصلہ کریں اور خود اس کے اوپر چھوٹا سا ہم ایک سروے کر لیتے ہیں۔ آپ نے پاکستان تحریک انصاف میں شیخ افضل مروت کا جب وہ عمران خان کے جھنڈے کے نیچے نہیں آیا تھا یا اس نے جوائن نہیں کی تھی تحریک انصاف، آپ کیا اسے جانتے تھے یہ کون ہے اور اس نے کس قسم کے بطور جج فیصلے دیے؟ کسی کو معلوم نہیں ہوگا ماں سوائے اس کے خاندان کے لوگوں کو یا فیملی کے باقی لوگ جو اس سے روزانہ رابطے میں رہتے تھے کہ ہاں شیخ افضل مروت جو ہے وہ ہمارا بھائی ہے، ہمارا رشتہ دار ہے۔ پاکستان کی عوام نہیں جانتی تھی، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں بڑا مقبول ہوں۔ تو بھائی ہم تو کہتے ہیں کہ چھوڑو تحریک انصاف کا خطہ، عمران خان کا، اتنی جماعت جس میں تمہیں عزت نہیں ملتی، چھوڑو اس جماعت کو، جاؤ جا کر عزت جہاں پہ ملتی ہے وہاں سے عزت لے لو۔ آپ اپنے کال و فیل سے پہچانے جاتے ہیں، آپ اپنے رویوں سے پہچانے جاتے ہیں۔ جب بھی اہم موقع آیا نا، آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر آپ میدان سے بھاگ گئے۔ جب بھی لانگ مارچ کی بات ہوئی آپ نے کہا جی میں نے تو کسی نے بلایا نہیں، میں کیوں جاؤں، جب مجھے بلائیں گے مجھ سے پوچھیں گے تو میں کوئی فیصلہ کروں گا۔ تو شیخ افضل مروت صاحب کو جواب دیا شوکت بسا صاحب نے، اور پھر اظہر مشوانی صاحب جو لندن میں ہیں انہوں نے بھی اس کا جواب دیا، اور انہوں نے کہا چونکہ وہ بار بار کہہ رہے تھے نا کہ مفادات ہیں اور پیسوں کا سارا کھیل ہے، تو اس پہ اظہر مشوانی نے کہا کہ عمران خان یا تحریک انصاف کا سوشل میڈیا کا کوئی اکاؤنٹ یا پلیٹ فارم مونیٹائز نہیں ہے۔ ان اکاؤنٹس کا مقصد عمران خان کا پیغام پھیلانا ہے، نہ کہ پیسہ کمانا۔ میں نے اس سے پہلے کبھی جواب نہیں دیا لیکن میں آج اس بات کا جواب دے رہا ہوں۔ تو انہوں نے اس طرح سے اس کا جواب دیا ہے۔ پھر پاکستان کے اندر ایک اور بھی کام یہ ہوا ہے کہ زرداری صاحب اور جو ان کے وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی صاحب، وہ پھنس گئے جی ٹریفک کے اندر، بیریا ٹاؤن جا رہے تھے، جو رپورٹ ہوا ہے وہ پتہ ہی چلا کہ راستے میں پروٹوکول کی غلطی ہوئی تو کچھ دیر کے لیے ٹریفک میں پھنس گئے اور اس کی وجہ سے ایس ایس پی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اور اسلام آباد میں سپرنٹینڈنٹ آف ٹریفک پولیس جن کے ایس ایس پی سیکیورٹی کے عہدے کا اضافی چارج بھی تھا، ان کو ناقص نگرانی اور انتظامات کے باعث دونوں عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ تو یہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ کبھی آپ نے اس عوام کو دیکھا ہے جو لمبی لمبی قطاروں میں لگ کر پاکستان میں انتظار کرتی ہے اپنی باری کا؟ کیا کبھی آپ نے ٹریفک میں پھنسی ہوئی عوام کو دیکھا ہے؟ جب ان کے پروٹوکولز لگتے ہیں، جب ان کے روٹس لگتے ہیں تو عوام کھڑی ہو کر انتظار کرتی ہے۔ اس وقت تو کبھی آپ نے کسی کو برطرف نہیں کیا، لیکن صدر صاحب کی شان میں گستاخی ہو گئی اور انہوں نے جا کر ایوان صدر میں جو ہے اپنی کرسی پر بیٹھنا تھا اور انہیں کرسی کی یاد ست آ رہی تھی، تو آپ نے
ایک جو افسر ہے اس کو فارغ کر دیا. تو سر یہ ہمارا سٹینڈرڈ ہے پاکستان کے اندر. ابھی صاحب کو یہ خبر دیں کہ ڈار صاحب جی بنگلہ دیش کے دورے پر ہیں اور اس دورے میں جو وزارت خارجہ کی طرف سے جو بیان جاری کیا گیا اب اس نے اہمیت اختیار کر لی ہے. اور رپورٹ کے مطابق پاکستانی میڈیا نے اس دورے کو بھرپور کوریج دی، مگر بنگلہ دیش کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے میں موجود ایک پیراگراف کو کسی بھی جگہ پر جو ہے وہ پبلش نہیں کیا گیا. اب اس کے اندر ہے کیا؟ 2012 کے بعد پاکستان کے کسی اعلیٰ عہدیدار کا دورہ بنگلہ دیش میں اس کا دوبارہ سے ذکر ہوا ہے، اس سے پہلے بھی ذکر ہوا. اور اعلامیے کے اس پیراگراف کے مطابق بنگلہ دیش نے 1971 میں پاکستان کی جانب سے کیے گئے نسل کشی کے واقعے پر باقاعدہ سرکاری معافی، اثاثوں کی تقسیم، 1970 کے سائیکلون متاثرین کے لیے آنے والے غیر ملکی امداد کی منتقلی اور پھنسے ہوئے پاکستانیوں کی واپسی سمیت درینہ تاریخی مسائل کے جلد از جلد حل پر زور دیا تاکہ دیر پا مستقبل جو دو طرفہ تعلقات ہیں ان کو مزید مضبوط بنایا جا سکے. اس سے پہلے جنرل مشرف نے 2002 میں دورہ بنگلہ دیش میں سن 71 کے واقعات پر بنگلہ دیشی عوام سے افسوس اور ریگریٹ کا اظہار کیا. یہ کوٹ ان کوٹ ہے. اور دوستو جب ڈار صاحب وہاں پہ کھڑے تھے جو ان کا میڈیا انٹریکشن ہوا تو ایک صحافی نے 1971 کے حوالے سے ان سے سوال کر لیا تو ڈار صاحب نے اس کا جواب دیا کہ پاکستان اور بنگلہ دیش بھائی ہیں، اب آپ دل صاف کر لیں، اب آگے بڑھتے ہیں. ہم نے 1971 اور 2000 میں جنرل مشرف کے دورہ بنگلہ دیش میں بطور قوم آپ کی قوم سے مختلف واقعات پر معافی اور دکھ کا اظہار پہلے ہی کر دیا. اسلام یہی سکھاتا ہے کہ جب کسی معاملے پر ایک مسلمان بھائی اپنی غلطی مانے تو دوسرا دل صاف کر لے. اب سر کچھ سوالات ہیں ہمارے ڈار صاحب سے، پاکستان میں ہماری اسٹیبلشمنٹ سے، کہ آپ نے بنگلہ دیش کی عوام سے تو معافی مانگ لی بنگلہ دیش کے اندر جا کر، لیکن ہمارے بچے پاکستان کی عوام جو 3.5 برس سے آپ لوگوں کو برداشت کر رہی ہے اور جمہوریت کا جب سوال کیا جاتا ہے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جاتا ہے، 9 مئی کو بطور ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے، اس قوم سے آپ کبھی معافی مانگیں گے؟ اور اس واقعے سے جڑے ہوئے کچھ اہم سوالات کہ کیا پاکستان معافی مانگے گا؟ اور ایسے وقت میں ہم نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو جب ہم نے زیر کیا لیکن ہم بنگلہ دیش میں جا کر ان واقعات کو دوبارہ سے دہراتے ہیں. پھر محمود الرحمان کمیشن رپورٹ بھی سامنے آنی چاہیے اور بنگلہ دیش ہم سے کیوں جدا ہوا یہ ضرور قوم کو بتائیں. اس کی ٹائمنگ سر بڑی امپورٹنٹ ہے. ایک ایسے وقت میں جب انہوں نے اپنے فاؤنڈنگ فادر کو ماننے سے انکار کر دیا، اس کے پتلے کو آگ لگائی، اس کے سٹیچوز کو وہاں پر توڑ دیا اور وہ اپنے فاؤنڈنگ فادر کو مانتے نہیں ہیں، اس کی سیاسی جماعت کو بھی نہیں مانتے، اس کے گھر والوں کو نہیں مانتے. ہم ایسے وقت میں گئے تو کیا جب ڈار صاحب ان کے سامنے بیٹھے ہوں گے تو وہ کیا یہ ممکن تھا کہ وہ 1971 کو بھول جاتے؟ تو یہ پہلے آپ کو تیاری کر کے جانا چاہیے تھا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ سے 1971 کا دوبارہ سوال ہو سکتا ہے. لیکن انہوں نے سوال کیا. جو قوم جہاں کے بچے اپنے نظام سے نہیں ڈرے، اپنی فوج سے نہیں ڈرے، اپنے ججز سے نہیں ڈرے، اپنے الیکشن کمیشنر سے نہیں ڈرے، انہوں نے انقلاب برپا کر دیا، کیا وہ ڈار صاحب سے ڈر جاتے؟ اور کیا وہ سوال نہیں کریں گے؟ وہ ضرور سوال کریں گے اور انہوں نے سوال کیا اور ڈار صاحب کو کے حصے میں یہ سارا جو ہے جو انہوں نے جواب دیا یہ انہی کو اب کریڈٹ جاتا ہے جو وہ جواب دے کر آئے ہیں. اور ہسٹری سر اس کو اب جج کرے گی کہ 1971 کا جب سوال ہوا ڈار صاحب 2025 میں ڈپٹی پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے کیا جواب دیا. اب اس کے ساتھ جو سوالات جڑے ہوئے ہیں کہ اگر پہلے جنرل مشرف نے معافی مانگی تو اب کیوں اعلامیہ میں لکھا گیا؟ بنگلہ دیش کی موجودہ حکومت گزشتہ حکومتوں سے کتنی مختلف ہے؟ بنگلہ دیش کا موجودہ نوجوان تاریخ کو کتنا جانتا ہے؟ انہوں نے حسینہ واجد حکومت کا تختہ الٹ دیا، حسینہ واجد کو انڈیا بھاگنے پر مجبور کیا، کرنسی کے نوٹوں سے شیخ مجیب کی تصویر ہٹا دی گئی. وہ الیکشن کمشنر جو حسینہ واجد کے قریب تھا اسے گرفتار کیا. سر لٹرلی اس کے گلے میں نا جوتیوں کے ہار پہنا کر اس کے منہ پر تھپڑ مارتے رہے ہیں. آپ اس قوم کے پاس گئے، ان بچوں کے پاس گئے، اس حکومت کے پاس گئے جہاں پر ابھی تازہ انقلاب آیا تھا. انہوں نے تو پوچھنا تھا کہ 1971 میں تم نے ہمارے ساتھ کیا کیا. جنہوں نے اپنے فاؤنڈنگ فادر کو نہیں بخشا تو کیا وہ پاکستان کو بخش سکتے تھے؟ تو ہماری فارن پالیسی کیا ہے اس کے اوپر دفتر خارجہ کو ضرور جو ہے جواب دینا چاہیے. آپ اس کو چھپائیں گے دنیا سر کہیں اور سے نکال لے گی اور انہوں نے نکالا اور اس کے اوپر اب بات بھی ہو رہی ہے. اب اس میں نا ایک اور چیز میں ایڈ کر دوں، پاکستان کا بنگلہ دیشی طلباء کو 5 سال میں 500 اسکالرشپ دینے کا اعلان. اچھا یہ 500 طلباء یہاں پر آئیں گے اور پھر انہوں نے کچھ یہ بھی بتایا کہ سول سروس کے اندر بھی کچھ ٹریننگ کی بات ہو رہی ہے، سول سرونٹس کو بھی تربیت دے گا 100 بنگلہ دیشی. اب اس میں جو میرے لیے جو سب سے اہم سوال ہے کہ جب 1971 کا ذکر آئے گا تو کیا ہم تاریخ پڑھائیں گے؟
या हम नहीं पढ़ाएंगे, या वो उस चैप्टर को हम निकाल देंगे इस ट्रेनिंग के अंदर, और जो स्टूडेंट्स तारीख पढ़ेंगे पाकिस्तान आकर, या अगर उन्हें मौका मिला तो यहाँ पर 1971 के हवाले से जो सवालात उनसे पूछे जाएंगे या वो पूछेंगे, तो उनका आप क्या जवाब देंगे? इसके ऊपर भी ज़रूर गौर कीजिएगा। व्यूअर्स, आज एक और इंटरव्यू पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर जी वायरल हो रहा है। वायरल होने की वजह क्या है? कैप्टन सफदर साहब, और कैप्टन सफदर साहब के अल्फाज जो उन्होंने पाकिस्तान के एक साबिक DGI-SI के हवाले से, आर्मी जनरल के हवाले से कहे, और वो क्या थे कि जनरल नदीम अंजुम कैसा जनरल था। जब चौधरी ने सवाल किया कि जनरल नदीम अगर ना चाहते तो आपकी हुकूमत ना होती, उन्होंने आपको बड़ा सपोर्ट किया, वो आपके मोहसिन हैं, कैप्टन सफदर ने इसका क्या जवाब दिया? गौर से सुनिएगा और आपको पता लग जाएगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमेशा गेट नंबर 4 ही की तरफ देखती रही है, और वो गेट नंबर 4 की तरफ आज भी देख रही है, और इक़्तिदार के अंदर यही वो रास्ता है जो ये जमात अब हमेशा अपनाएगी, और माजी में भी यही करती रही। कैप्टन सफदर ये कहते हैं कि नदीम अंजुम हमायत करते तो आला ओहदे पर होते, सपोर्ट करते तो 2/3 अक्सरियत आ जाती। मैं नहीं समझता कि नदीम अंजुम इतना कॉम्पिटेंट जनरल था कि वो इतने बड़े मुल्क का मुस्तकबिल अपने हाथों में लेकर कामयाबी से हमकिनार करता। वो कह रहे हैं कि कोई बड़ा हुदा या कोई हमें सपोर्ट मिलती तो शायद आज हालात डिफरेंट होते, लेकिन उनके अंदर ये दमखम नहीं था कि वो इतनी बड़ी जिम्मेदारी जो वो संभाल सकते। नदीम अंजुम साहब की जी मुझे आज भी बात याद है, और मैंने इसको जब वो पहली दफ़ा पाकिस्तान के टीवी पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए तो मैंने ये जुमला उस वक्त कहा था कि किसी ने शायद नोट नहीं किया। उन्होंने कहा कि जो लोग इस वक्त निज़ाम में ख़राबी डालने की कोशिश कर रहे हैं और जो रियासत से टक्कर ले रहे हैं ना, वो याद रखें कि अगले 10 से 15 बरस तक यही निज़ाम चलता रहेगा, और इस तरह की बेवकूफ़ी मत करना। आज भी आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस निकालें तो आपको ये जुमला ज़रूर सुनने को मिलेगा। अब नदीम अंजुम साहब किसको सपोर्ट कर रहे थे बतौर DGI-SI, किसके साथ खड़े थे? तहरीक इंसाफ की हुकूमत को किसने कुचला? तहरीक इंसाफ के पार्टी के लोगों को छोड़ने पर मजबूर किसने किया? प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहली दफ़ा यानी गैर रवायती तौर पर बैठे, किसके कहने पर बैठे? और फिर 8 फरवरी इलेक्शन हुए और निगरान हुकूमत बैठी रही, किसके कहने पर? ये तमाम नवाजिशात हैं जिसका जिक्र इशारतन जावेद चौधरी ने अपने सवाल में किया, मगर जवाब देने वाले ने अपनी जो हिस्ट्री थी उसे रीराइट करने की कोशिश की है। व्यूअर्स, ये हमारी आज की नशिस्त थी, लंबी हो गई, मैं माज़रत चाहता हूँ, खबरें काफ़ी थी। अपना ख्याल रखिएगा, अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।